ओवैसी क्यों आता? ओवैसी को हैदराबाद से आने की क्या जरूरत है? अरे क्या बिहार तुम्हारे बाप का है क्या? जो लोग ऐसा कानून बनाए हैं जिससे मस्जिदों को छीना जाएगा, जिसमें मुजरिम नीतीश कुमार भी है और नरेंद्र मोदी भी है, मस्जिद के खिलाफ अगर कोई कानून बनाता है तो आप पर अब जिम्मेदारी है कि आप अपनी तमाम असबियतों को छोड़कर अपनी मस्जिद और दरगाह और खानकाह को बचाने के लिए खड़े हो जाइए। मेरे भाई, आपको एक लड़ने वाले की जरूरत है, बोलने वाले की जरूरत है। और जो लोग ये कह रहे हैं कि अख्तरुल ईमान 5 साल का मौका मिला, अरे भाई 30 साल का हिसाब कौन देगा मुझे बताओ? 30 साल का हिसाब कौन देगा मुझे बताओ? तुमने अमूर में इतनी बीमारियां पैदा कर दी थी, 5 साल में तो बीमारी का खात्मा नहीं होगा। हम जरूर इन तमाम बीमारियों का खात्मा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि जो काम नहीं हुए वो काम होंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं आपके दरमियान में खड़े होकर कह रहा हूं कि अमूर और बैसा ब्लॉक में इंशाअल्लाह ताला हफ्ते में 2 दिन अख्तरुल ईमान अमूर ब्लॉक में बैठेंगे, बैसा ब्लॉक में 2 दिन बैठेंगे। यहाँ पर हम दफ्तर बनाएंगे, दारुस्सलाम उसका नाम रखेंगे, और 2 महीने में एक मरतबा मैं खुद तुम्हारे दरमियान में आकर बैठूंगा और देखूंगा कि अख्तरुल ईमान काम कैसा कर रहे हैं। तो मैं आज तुमसे कह रहा हूँ, अमूर की जनता, मैं तुम्हारे सामने गुजारिश कर रहा हूँ कि खुदा के लिए आज इत्तेहाद को पारा पारा होने मत दो। दुश्मन कामयाब हो जाएगा। सुरजापुरी, कोलैया, शेरशाहबादी का मामला नहीं है। जिस जमीन का मालिक अल्लाह है, उसकी जायदाद के खिलाफ जो कानून बनाया, उस मोदी और जेडीयू के खिलाफ आपको एक ताकत बनकर 11 तारीख के दिन अपने के कोर्ट का इस्तेमाल करना है। क्या आप मेरा साथ देंगे मेरे भाई? मेरी माँ और बहनों, आपकी दुआओं की और आपकी साथ की जरूरत है। मेरे बुजुर्गों, हमेशा आपकी सरपरस्ती की और दुआओं की जरूरत है। मजलिस जब से सीमांचल में आई, सबकी नींद हराम हो चुकी है। जो कोई आता है, हर मोदी से लेके अमित शाह से लेके नीतीश कुमार, तेजस्वी, कांग्रेस, एक नई पार्टी आई वो भी। ओवैसी क्यों आता? ओवैसी को हैदराबाद से आने की क्या जरूरत है? अरे क्या बिहार तुम्हारे बाप का है क्या? क्या सीमांचल को हम नहीं आ सकते क्या? बराबर आएंगे और लड़ते रहेंगे। हमने अपनी सियासी जिद्दोजहद का बिहार में आगाज आपके दरमियान में सीमांचल की सरजमीन से किया। कोई हमको रोक नहीं सकता। पिछले लोग रात में लाइट जलाते, हम दिन के उजाले में दिया जलाकर इनको बता रहे हैं कि यहाँ की अमूर की आवाम अब इंशाअल्लाह ताला असबियत के ऊपर जेडीयू और बीजेपी का साथ नहीं देगी। ना लोग उनको वोट देंगे जो हमारे इत्तेहाद के दुश्मन है। हम उस वक्त कानून के खिलाफ क्यों हैं? आप अपने फोन को जेब में रख सकते। आपने पैगाम दे दिया नरेंद्र मोदी को और नीतीश कुमार को कि ये वक्त का कानून ये है। मोदी ने यह कानून और नीतीश कुमार ने यह कानून इसलिए बनाया ताकि हमारी मस्जिदों को छीना जा सके। यह कानून इसलिए बनाया गया ताकि आपकी दरगाहों को और खानखाहों को छीना जाए, कब्रस्तानों को छीना जाए। मैं ये बात जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, ये जो कानून नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी ने बनाया, ये हमारे संविधान में, आईन में जो मजहब पर चलने की इजाजत हमको दी गई, दफा 25 और 26 के खिलाफ अपनी ताकत की बुनियाद पर नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार ने इस तरह का कानून बनाया। मैं अमूर की आवाम से अपील करने आया हूँ, याद रखो मस्जिद किसी की भी हो सकती है। मस्जिद में नमाज सुरजापुरी भी पढ़ता है,
مسجد میں نماز کلیا بھی پڑھتا ہے، مسجد میں نماز شہرشابادی بھی پڑھتا ہے، مسجد میں نماز دیوبندی بھی پڑھتا ہے، مسجد میں نماز بریلوی بھی پڑھتا ہے، مگر یاد رکھو اگر کوئی اللہ کے گھر کو چھیننے کا قانون بنائے گا تو میں تم کو اللہ اور ان تمام چیزوں کو اتصال میں رکھ کر کہہ رہا ہوں، یاد رکھو مسجد کے خلاف اگر کوئی قانون بناتا ہے تو آپ پر اب ذمہ داری ہے کہ آپ اپنی تمام عصبیتوں کو چھوڑ کر اپنی مسجد اور درگاہ اور خانقاہ کو بچانے کے لیے کھڑے ہو جائیے۔ اور بچانے کا طریقہ یہ ہے امور کی جنتا کہ یہ پیغام آپ کو دینا ہے کہ جس نے ہماری مسجد کو چھیننے کا قانون بنایا ہم اس کو شکست دیں گے، وہ ہمارے ووٹ کا حقدار نہیں ہے۔ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ مودی کو ایک پیغام دینا ہے، نتیش کمار کو ایک پیغام دینا ہے امور سے کہ جو اس طرح کا کالا قانون بنایا گیا جو ہمارے سنویدھان کے خلاف ہے، ارے بتاؤ بہار میں ہمارے ہندو دھرم کے بورڈ ہے، وہاں پر کوئی غیر ہندو ممبر نہیں بن سکتا، تو کیسے بہار کے وقف بورڈ میں ایک غیر مسلم کو ممبر بنایا جائے گا؟ یہ تمام سازش اس لیے کی گئی تاکہ ہمارے مسجدوں کو چھینا جا سکے۔ یاد رکھو میری اس بات کو، میں پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر مودی اور نتیش کمار کے ایم پیز کے سامنے کہا یہ کالا قانون ہے، میں اس کالے قانون کو پھاڑتا ہوں کیونکہ سنویدھان کے خلاف بنایا گیا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں اگر تم عصبیت کا شکار ہو جاؤ گے تو نتیش کمار اور مودی کی کامیابی ہو جائے گی۔ کیا تم ان کو کامیاب کرو گے یا ان کو ناکام کرو گے؟ مجھے بتائیے۔ آپ ناکام کریں گے نتیش کمار اور مودی کو، آپ ناکام کریں گے نتیش کمار اور مودی کو، تو لگائیے میرے ساتھ نعرہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ عصبیت کا شکار مت ہوئیے، یاد رکھیے یہ چناؤ اس بات کو طے کرے گا کہ جو لوگ ایسا قانون بنائے ہیں جس سے مسجدوں کو چھینا جائے گا، جس میں مجرم نتیش کمار بھی ہے اور نریندر مودی بھی ہے، یاد رکھو اپنے اتحاد کو پارا پارا ہونے مت دو۔ اتحاد اگر کمزور ہوگا تو ان کی ہمتیں اور حوصلے بڑھ جائیں گے۔ یہ سنویدھان کے خلاف ایک وقف کے قانون کو بنا کر ہماری مذہبی تشخص کو اور ہماری مذہبی شناخت کو چھیننے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جو پارٹی آج نتیش کمار کا نشان لے کر آ رہی ہے، میں ان سے پوچھ رہا ہوں تم میرے ایک سوال کا جواب دو، کیا تم اس وقف قانون کی تائید میں ووٹ حاصل کرنے آئے ہو کیا؟ میں آج سیمانچل اور امور میں کھڑے ہو کر بے باکی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میں امور کی جنتا سے کہہ رہا ہوں کہ وقف کے قانون کے خلاف تم کو ووٹ دینا پڑے گا۔ یہ معاملہ اختر الایمان کا نہیں ہے، یہ معاملہ